बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मंसूर अली खान। अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलाआत और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल पर भी एक नज़र। आज है 30 जून और दिन है सोमवार का। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, अब बहुत सारे लोग इस पर बात कर रहे हैं, सहाफ़ी भी दावे कर रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने स्टेटमेंट दिया, उनका ये कहना है कि अब कोई मोजज़ा ही होगा कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बरकरार रह पाएंगे। फवाद चौधरी साहब को जो लेटेस्ट आदाद शुमार है या जो नंबर गेम है खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में, उसको देखकर शायद उन्हें भी आइडिया हो रहा है कि फॉरवर्ड ब्लॉक अगर कोई बन गया और उसमें चंद बंदे इकट्ठे हो गए तो बाकी जमातों के साथ मिलकर वज़ीर आला तब्दील हो सकता है। अब करना क्या होगा, इसमें फवाद चौधरी साहब की अपनी एक राय है, बाकी लोगों की अपनी राय है। अली अमीन गंडापुर चाहेंगे कि वो बतौर वज़ीर आला कंटिन्यू करें, लेकिन अब वो उतने मजबूत वज़ीर आला नहीं है जितने वो माजी में हुआ करते थे। एक तो मखसूस नशिस्तें चली गई हैं, दूसरा अली अमीन गंडापुर साहब की अपनी ज़ाती मकबूलियत भी बहुत बुरी तरह डैमेज हुई है। और फवाद चौधरी कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मौलाना फजल रहमान के साथ मिलकर खैबर पख्तूनख्वा में एक नया वज़ीर आला लाना चाहिए और गंडापुर को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। ये बहरहाल उनकी सोच है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की सोच सबके सामने है कि एस्टेब्लिशमेंट ने यह फैसला किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुकम्मल तौर पे कुचले बगैर उनका अपना सर्वाइवल मुश्किल है। और ये सूरत हाल शुरू होती है, मैंने आपको बताया था, जब अमेरिका में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ एहतजाज किया गया तो तब से हालात बहुत पतले और बहुत ख़राब हैं। बहुत सारे लोग दावा कर रहे हैं, हुकूमती जो तर्जुमान हैं वो ये बात करते हैं, जो हुकूमत के करीबी सहाफ़ी हैं वो ये बात करते हैं कि अब खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत तब्दील कर दी जाएगी मखसूस नशस्तों के फैसले के बाद और एक फॉरवर्ड ब्लॉक जन्म लेगा। उन्हें यकीन दहानी करवाई जाएगी कि मुख्तलिफ जमातों में आपको एडजस्ट भी कर दिया जाएगा, आपका मुस्तकबिल भी महफूज है, बस सिर्फ आप अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत फारिग करवाएं। वैसे तो गंडापुर साहब की हुकूमत नहीं, इमरान खान साहब की हुकूमत फारिग करने का ये फैसला हो सकता है। और इसी डर में गंडापुर साहब ने बड़ी उजलत में बड़े अजीबोगरीब तरीके से खैबर पख्तूनख्वा का बजट भी पास किया है, कहीं बजट के झटके में उनकी हुकूमत ना चली जाए। अब एक दावा और भी सामने आया और ये दावा एक्सप्रेस न्यूज़ पे छपा है। दावे के मुताबिक जो ताकतवर हल्के हैं या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने पीपल्स पार्टी को राज़ी कर लिया है और हुकूमत और पीपल्स पार्टी के बीच में सौदेबाजी करवाई है। और दावा ये कर रही है खबर कि अगले महीने यानी जुलाई के महीने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का हिस्सा बन जाएगी। पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, हुकूमती बेंचों पर बैठती है। जो कुछ भी इस हुकूमत ने अब तक किया है उन तमाम चीज़ों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बराबर की हिस्सेदार है। और अब पीपल्स पार्टी अगर वफाकी हुकूमत में शामिल हो जाती है तो उनकी तो सारी उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में, यानी उन्होंने आईनी ओहदे भी ले लिए, सेनेट का चेयरमैन उनका है, इसी तरह सदर पाकिस्तान उनका है, गवर्नर पंजाब में उन्होंने अपना लगवाया, खैबर पख्तूनख्वा में अपना लगवाया, सिंध में उन्होंने अपना कंट्रोल रखा, बलूचिस्तान में उन्होंने हुकूमत हासिल की। तो पीपल्स पार्टी इस निज़ाम की सबसे बड़ी बेनिफिशरी बनकर सामने आई है। और अब यह दावा किया जा रहा है कि शायद पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में अपनी वजारतें भी ले ले। और इनको एक पेज पर लाने के लिए पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्कों ने या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने अपना किरदार अदा किया है। अब क्या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत वाकई में गिरा दी जाएगी और वहाँ पर एक नई हुकूमत बनाई जाएगी? देखिए, एस्टेब्लिशमेंट की ये ख्वाहिश तो है। एस्टेब्लिशमेंट को इंडिया पाकिस्तान मार्के के बाद एक गलतफहमी पैदा हो गई और उन्हें ये लगा कि जो पब्लिक में वो गैर मकबूल थे या पब्लिक उनसे नाराज़ थी, वो मामला हल हो गया। अब इसका कोई पैरामीटर नहीं है। एक लड़ाई हुई है, उस लड़ाई के बाद चंद लोगों ने कॉलम उनके हक में लिखे हैं जो पहले भी लिख रहे थे, चंद लोगों ने मीडिया पे, सोशल मीडिया पे उनके हक में बात की है जो पहले भी कर रहे थे। अवाम की राय जाननी है तो आपको अवाम में जाना पड़ेगा, अवाम से पूछना पड़ेगा। तो अवामी राय तो वही है। इसका फैसला आप यूं कर सकते हैं कि आप अभी इलेक्शन करवा लें और एस्टेब्लिशमेंट अपनी पॉलिटिकल पार्टी अनाउंस कर देगी, पीएमएल। और अनाउंस क्या करना है, सारे जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के निशाने पर है और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज एस्टेब्लिशमेंट की बरहूने मिन्नत है इस वक्त। तो आप अभी इलेक्शन करवा कर देख लें, पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन, एमक्यूएम, बाकी जमातों की क्या दुर्गत बनती है, आपको नजर आ जाएगा। तो अब ये हुकूमत गिराने की जनाब कोशिश की जा रही है। एस्टेब्लिशमेंट को ऐसा लगा कि शायद उन्होंने पब्लिक ओपिनियन अपने हाथों में कर ली है। हालांकि असल बात यह है कि पब्लिक को यह पता था कि अब लड़ाई का माहौल है, तो जो लड़ने वाले लोग हैं उनको ज़रा तगड़ा किया जाए, हलाशेरी दी जाए ताकि वो लड़ें अच्छे तरीके से
اور بعد میں اپنے اختلافات دیکھ لیں گے، اور وہ اختلافات بدستور موجود ہیں۔ ایرانی آرمی چیف نے پاکستانی آرمی چیف سے رابطہ کیا ہے اور شکریہ ادا کیا ہے پاکستان کا۔ پنجاب کے اندر پاک پتن کے ایک ہسپتال کے اندر جو ہے وہ 20 بچوں کی اموات، بھارت کے اندر جو ہے وہ مودی کے چہرے کے اوپر سے جو ہے لٹری نقاب اتار کے رکھ دیا ہے۔ بھارتی فضائیہ کو مودی حکومت کی جانب سے سخت سیاسی ہدایت دی گئی تھی کہ پاکستانی فوجی تنصیبات یا ایئر ڈیفنس سسٹم کو نشانہ نہیں بنانا۔ انڈیا کے اندر ایک طوفان آ گیا ہے، کانگریس نے جو ہے وہ مودی کا جینا حرام کر دیا ہے کہ بھائی یہ حال تھا آپ کا۔ ایران کے جو آرمی چیف ہیں میجر جنرل عبد الرحیم موسفی، ان کی جانب سے جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر سے رابطہ ہوا ہے فون کے اوپر، اور یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، میرے خیال میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور انہوں نے یہ، بلکہ یہ جو آپ یہ جو اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، یہ پریس ٹی وی جو ہے یہ ایران کا اپنا ویب سائٹ ہے، ان کا جو نیوز آؤٹ لیٹ ہے اس کی جانب سے یہ خبر لگائی گئی ہے، کل رات کو یہ خبر لگی ہے، اور اس میں لکھا گیا ہے جی ایرانز ملٹری چیف پریزز پاکستانز بولڈ سٹانس ڈیورنگ US اسرائیل ایگریشن۔ تو ایران کی جانب سے جو ہے بہت اچھا پیغام آیا ہے پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جی پاکستان نے جو ہے بڑا بولڈ سٹانس لیا ہے، بڑے بہادری والا سٹانس لیا ہے، اور ایران کو سپورٹ کیا گیا اس ایگریشن کے دوران۔ امریکہ کی جانب سے، اسرائیل کی جانب سے جو ایگریشن آیا اس کے اندر ایران کو سپورٹ کرنے پہ شکریہ ادا کیا گیا ہے۔ تو میرے خیال میں یہاں پہ جو شک و شبہات بھی تھے، مطلب بہت سے لوگ جو ہے نا وہ یہ بات کہہ رہے تھے، خاص طور پہ جب فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ سے، تو ہمارے بہت سے یہاں پہ یوٹیوبروں نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا جی ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے پاکستان میں اپنی ایئر بیسز دے دی ہیں۔ مطلب یہاں تک وہ لوگ چلے گئے تھے، اور بے شرموں کی طرح آج تک جو ہے اس پہ معافی تک نہیں مانگ سکے کہ جی ہم نے غلط خبر دی تھی۔ ٹویٹیں اپنی ڈیلیٹ کر دی ان لوگوں نے، لیکن معافی تک نہیں مانگ سکے کہ جناب ہاں جی ہم سے غلط ہوا تھا، ہم نے غلط خبر دی تھی۔ اب یہ ایران کا جو آرمی چیف پاکستان کا اور پاکستان کے آرمی چیف کا شکریہ ادا کر رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب وہ ان کے اس سے زیادہ بڑی گواہی اور کیا آنی ہے کہ ایران کا اپنا آرمی چیف جو ہے وہ پاکستان کے آرمی چیف کا شکریہ ادا کر رہا ہے کہ جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جو ہے سپورٹ کیا ہے۔ اس کی خبر میں پڑھ بھی دیتا ہوں ساتھ ساتھ۔ The Chief of Staff of the Iranian Armed Forces has expressed gratitude to Pakistan for standing by the Islamic Republic amid the 12-day aggression imposed on the country by the United States and Israel۔ میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ میجر جنرل عبد الرحیم موسفی نے فون کال ود پاکستان's چیف آف دا آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر اور سنڈے پریز اسلام آباد courageous stance۔ آپ کا بہادر جو اپنے نظریہ رکھا اور اپنا سٹانس رکھا، نیریٹو رکھا، اس پہ ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ The top Iranian commander also thanked the people of Pakistan for their bold positions in response to the Zionist regime's unprovoked aggression against the Iranian people۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم پاکستان کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اس دوران جو ہے ہماری بھرپور سپورٹ کی۔ تو یہ بیان بازی ضرور کرتے ہیں لیکن ایک خاص حد سے آگے نہیں جاتے، جہاں حکومت کو خطرہ ہو وہ کام نہیں کرتے، کیونکہ اس جعلی سرکار کے وہ بھی اتنے ہی بینیفیشری ہیں جتنے کہ مسلم لیگ نواز ہیں۔ اور ایک اور خبر آئی کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کو راضی کر لیا گیا اسٹیبلشمنٹ نے کہ جناب وہ شامل ہو رہی ہے کابینہ میں، لیکن اب جو خبر آئی ہے شازیہ مری صاحبہ نے اس کی کر دی ہے تردید کہ جناب ہم کہیں نہیں جا رہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب، جو اس وقت کر رہے ہیں اور مکمل طور پر ان کا کنٹرول ہے، بلکہ بڑے ہی بے دریغ طریقے سے ان کا کنٹرول ہے۔ اب ان کے خلاف آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ وہ میڈیا بھی جو کہ خاموش تھا، جو کہ طرفدار تھا اس رجیم چینج آپریشن کا، وہ میڈیا پسند بھی اب بولنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ مسلسل اب ان کی طرف سے آوازیں آ رہی ہیں کہ جناب اٹھیں، اب نہیں تو پھر کب مزاحمت کی جائے گی، یہی وقت ہے مزاحمت کرنے کا۔ اور آئین پامال کیا جا رہا ہے، قانون توڑا جا رہا ہے، اور اس سے پہلے کہ یہ سب کچھ برباد ہو جائے اور مکمل طور پر ایک ڈکٹیٹرشپ آ جائے، تو اس سے بہتر ہے پہلے ہی احتجاج کیا جائے اور آواز بلند کی جائے اور اس غیر آئینی فسطائی رجیم کو روکا جائے۔ تو یہ آوازیں اب آنا شروع ہو گئی ہیں، اور صرف اب یہ مسئلہ پاکستان تحریک انصاف کا نہیں رہا کہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا یا عمران خان کا یا چند لوگوں کا ہے، اب یہ مسئلہ بن گیا ہے پاکستان کی سالمیت کا اور پاکستان کی آئین کا، قانون کا اور جمہوریت کا اور بنیادی حقوق کا۔ کیونکہ اگر یہ انکروچمنٹ آئین کے خلاف اور جمہوریت کے خلاف اور قانون کے خلاف اور بنیادی حقوق کے خلاف اگر اسی طریقے سے انکروچمنٹ ہوتی رہی اور ہر روز ایک نیا اقدام کر کے ڈکٹیٹرشپ مضبوط کیا جاتا رہا، تو کل کو پھر یہ کسی کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا۔